presiding officer and also a senator जी, I think आपने उम्र भी करके आए, उसकी मुबारकबाद। मैं हाउस को भी आज जो है जो हमारे नए मेंबरान आए हैं उनको मुबारकबाद देना चाहता हूँ। आज हमारे सेनेट के साल का नया आगाज़ है आज, और मैं समझता हूँ कि हम सब मिलके इस पाकिस्तान की तरक्की के लिए हमने जिसका ओथ लिया हुआ है और आज जो लोग ओथ लेंगे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, इसकी हिफाजत के लिए हमने जो लिया हुआ है उसकी हिफाजत करेंगे। साथ ही साथ मैं हाउस ऑफ फेडरेशन की इज़्ज़त और एहतराम की बात करना चाहता हूँ, और मैं समझता हूँ कि इसका हमारे लिए इसकी हिफाजत करना मुकद्दम है। हमने प्रेसिडिंग ऑफिसर साहब कुछ माह पहले इसी हाउस में देखा कि जुमे के रोज़ जब अजान हो गई थी और कुछ लोग यहाँ से जब काफ़ी लोग चले गए थे और सिर्फ 12 लोग यहाँ पे मौजूद थे, तो जेब से एक रेजोल्यूशन निकाला गया, अनकॉन्स्टिट्यूशनल निकाला गया कि जी इलेक्शन को मुलतवी कर दिया जाए, और इस हाउस ने उसको 12 आदमी की मौजूदगी में वो जो है उसको पास किया। इससे क्या हुआ? इससे सिर्फ सेनेट की जगह साई हुई, न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया में इसकी असाई हुई और लोग इसके मुतालिक जुबागोइयाँ करते रहते। हमने इसका जो तकद्दस है, हमने जो अपनी ओथ है उसकी पामाली की। मैं समझता हूँ आज भी वही वक्त है कि एक सूबा खैबर पख्तूनख्वा सूबा, एक हाउस, इस हाउस के मेंबर, इस हाउस का फेडरेटिंग यूनिट जो है वो जो कि इस वक्त डिप्राइव है, जो कि इस वक्त वो डिस्पैरिटी का शिकार है, और वो पाकिस्तान का एक वो हिस्सा है जिसने कि अपने खून से जो है इस पाकिस्तान एक शील्ड, एक ढाल का उसने जो है किरदार अदा किया है। और सेनेट आप जानते हैं एक हाउस ऑफ फेडरेशन है, और इसका एक अगर पार्ट, इसका एक इकाई अगर आज यहाँ मौजूद नहीं है तो इलेक्शन मैं समझता हूँ कि ये वैलिड नहीं है। मैं समझता हूँ कि उसके बगैर, उनके मौजूदगी के बगैर, चूँकि वहाँ इलेक्शन नहीं हुए, उनके मेंबर्स यहाँ मौजूद नहीं है, तो यहाँ चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन का इलेक्शन जो है बिल्कुल वॉइड एंड इलीगल होगा। मैं सर ये आपको जो उन्होंने अभी पहले फरमा दिया, फिर वही बताना चाहता हूँ कि आर्टिकल 60 बड़ा स्टेट्स दैट द सेनेट has been duly constituted, it shall in its first meeting and on exclusion of any other business elect from amongst its member a chairman and a deputy chairman, and so often as the office of chairman and deputy chairman becomes vacant, the Senate shall elect another member as chairman or as the case may be the deputy chairman. Now my question is, sir, has the house been duly constituted? Is the house in order? I think we all know it is not in order, and the answer is big no in front of everybody. So in such a case, if the election takes place, this would, I think, and I firmly believe, would be unconstitutional, it will be unlawful and unjust, and I think it will be totally illegal. और सर मैं यहाँ ये भी ज़रूर कहना चाहता हूँ कि ये एक बहुत बड़ा स्कार जो है हम एक सूबे के अवाम, उसके जो अवाम है वो पहले भी जो महरूमियत का शिकार है, ये उनके ऊपर हम एक बहुत बड़ा स्कार डालेंगे। इसलिए हमें ये खिलवाड़ नहीं करना चाहिए। हम इक्वल रिप्रेजेंटेशन के हाउस हैं, हमें इसका एहतराम करना चाहिए। सर अब बात यह है कि इलेक्शन तो हो जाएंगे, पहले भी हुए हैं, लेकिन अगर आज इसको मुलतवी किया जाए तो इसमें क्या कबात है? मैं समझता हूँ कि अगर ये इलेक्शन आज हो भी जाते हैं, इसको अगर बुलडोज किया जाए तो ये लेजिटिमेट नहीं होंगे। ये सारी दुनिया में इसका पैगाम जाएगा कि एक फिर दोबारा एक इलेजिटिमेट जो है इलेक्शन हुए हैं। पाकिस्तान आप जानते हैं कि पहले भी इलेक्शन हुए और उसमें आज भी जो है फ्रंट पेजेस पे दुनिया के अखबार लगाते हैं, दुनिया के जो है जो रिसार्च लगाते हैं कि 47 टू फॉर्म 47, इसको हमें पढ़ के शर्म आती है, हमें नदामत होती है। मैं ऐसे में हम ये आपको बताना चाहते हैं कि हम इस अनकॉन्स्टिट्यूशनल, इस अनलॉफुल एक्ट का पार्ट नहीं बन सकते, हमें नहीं बनना चाहिए। और मैं यहाँ पे
آپ کو یہ بھی گزارش کر دوں کہ سر کہ دنیا بہت آگے چلی گئی ہے. آپ کو معلوم ہے, آپ اسٹیٹسٹکس کے ماہر ہیں, کہ ہم کی 5th لارجسٹ پاپولیشن کے لحاظ سے نیشن ہے, اور جو 5 نیشن ہیں دنیا کی, یہ ورلڈ جی ڈی پی کا 40% جو ہے وہ شیئر دیتے ہیں. اور اگر ہم 10 بڑی نیشنز کو لیں تو وہ دنیا کی جی ڈی پی کا تقریباً 60% شیئر دیتے ہیں, جبکہ شرم کے مقام ہے کہ ہم اس شیئر میں صرف 0.4% دیتے ہیں. یہ ہمارے لیے ایک شرم کا مقام ہے, اور ہم اگر اسی رگمرول میں لگے رہیں, اسی معاملات میں لگے رہیں, تو ہم اس طرف کبھی نہیں دیں گے, ہم پاکستان کی طرف کبھی بھی توجہ نہیں دیں گے. اس لیے میں آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج کا دن یہ ثابت کرے گا کہ آپ کے گول کیا ہیں, آپ کیا گول اچیو کرنا چاہتے ہیں. آپ اس قانون, اس کتاب, اس آئین کو بالادست رکھنا چاہتے ہیں, آپ اس کو اپہولڈ کرنا چاہتے ہیں, یا آپ پارٹی لائنز کو تقویت دیتے ہیں, آپ فیڈریشن کو جوڑنا چاہتے ہیں, یا خاک بدہن کہ آپ اس کو توڑنا چاہتے ہیں. آج آپ کو دیکھنا ہوگا کہ حق کیا ہے اور نا حق کیا ہے. اس کا فیصلہ سر آپ کے پاس ہے. سر میں بتاتا ہوں کہ آج کا دن تاریخ کا وہ لمحہ ہے جس میں یا آپ ایک نام رقم کر جائیں گے, آپ ایک لمحات رقم کر جائیں گے, یا اپنے آپ کو دفن کر جائیں گے. سر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ آج آپ نے یہ سوچنا ہے کہ آپ ریاست کو بچاتے ہیں یا سیاست کو بچاتے ہیں. سر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ ٹگ آف وار اگر ہم چلتے رہے اور اسی سیاست کے نظر اس ملک کو ہم نے کر دیا, تو میں سمجھتا ہوں اگر ہم فہم و فراست سے اس ملک کو آگے نہیں لے کے جائیں گے تو یہ ہماری بہت بڑی بدقسمتی ہوگی. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کا بہت سارا انحصار آج آپ کے اس کردار کے اوپر ہے. ہم نے ایک سینٹ کے آفس کو بھی یہ خط ارسال کر دیا تھا کہ جس میں کہ لکھا گیا تھا کہ یہ الیکشن انکانسٹیٹیوشنل اور انوائڈ ہے. آئی ریسٹ مائی کیس ہیئر ود یو اینڈ آئی کہ یہ جو ہے اس کو ہم آج سیاست کی نظر نہ کریں. الیکشنز ہو جائیں گے سر, آج نہیں تو کل ہو جائیں گے. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں جو آپ چاہتے ہیں وہی ہو جائے گا, لیکن ایک گندا سکار, ایک خراب سکار, ایک اس طرح کی چیز جو کہ ساری عمر کے لیے جو ہے ایک نشان بن جائے کہ آج کے دن, یہ 9 اپریل کے دن اس طرح کا واقعہ ہوا کہ ایک فیڈریشن یونٹ جو خیبر پختونخوا ہے, جس نے قربانیاں دی ہیں, جس کا میں پارٹ ہوں, اور ہم سب جانتے ہیں کہ وی یوز ٹو لک لائک پاکستان, اینڈ آج وہ پاکستان کا حصہ نہیں لگتا, وہ محروم ہے. اور آج اس کی محرومیوں میں اگر آپ اضافہ کریں گے تو آئی ڈو ناٹ ایکسپیکٹ دس فرام اے پرسن لائک یور اسٹیچر. دس از واٹ مائی کیس از اینڈ آئی ریسٹ مائی کیس ود یو. تھینک یو ویری مچ. میں ناؤ گیو دا چیز جو کہ ساری عمر کے لیے جو ہے ایک نشان بن جائے کہ آج کے دن, یہ 9 اپریل کے دن اس طرح کا واقعہ ہوا کہ ایک فیڈریشن یونٹ جو خیبر پختونخوا ہے, جس نے قربانیاں دی ہیں, جس کا میں بھی ایک پارٹ ہوں, اور ہم سب جانتے ہیں کہ وی یوز ٹو لک لائک پاکستان, اینڈ آج وہ پاکستان کا حصہ نہیں لگتا, وہ محروم ہے. اور آج اس کی محرومیوں میں اگر آپ اضافہ کریں گے تو آئی ڈو ناٹ ایکسپیکٹ دس فرام اے پرسن لائک یور اسٹیچر. دس از واٹ مائی کیس از اینڈ آئی ریسٹ مائی کیس ود یو. تھینک یو ویری مچ.